अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पैसिव वॉइस की सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स ने हमें ये रिक्वेस्ट भेजी थी कि सर पैसिव वॉइस की सीरीज़ भी स्टार्ट करें, लेकिन उर्दू लैंग्वेज में। तो उनके लिए आज हम ये स्टार्ट करें और आज हम प्रेजेंट सिंपल टेंस का पैसिव सीखने जा रहे हैं। तो बेसिकली पैसिव टेंस आपके पास दो तरीक़ों से आता है। या तो आपको एक एक्टिव सेंटेंस दिया जाता है और आपसे ये कहा जाता है कि इसका पैसिव करें, तो उसके कुछ रूल्स होते हैं जिनको हम देखेंगे। या फिर कभी कभार ऐसे होता है कि आपकी अपनी मदर टंग में, सिंधी, उर्दू, हिंदी में, किसी भी लैंग्वेज में आपको एक सेंटेंस दिया जाता है और आपको कहा जाता है कि इसको ट्रांसलेट करें। तो वहाँ पे कुछ स्टूडेंट ये गलती करते हैं कि उसको एक्टिव की तरह ट्रांसलेट करते हैं, जबकि वो भी कभी कभार पैसिव ही होता है। तो इन दोनों सूरत हाल को हम देखेंगे और समझेंगे कि कैसे उनको पैसिव में कन्वर्ट करना है। और अगर हमें अपनी ही लैंग्वेज में, सिंधी, उर्दू में कोई अगर पैसिव सेंटेंस मिल जाए तो उसको ट्रांसलेट कैसे करेंगे। तो प्रेजेंट सिंपल टेंस के पैसिव के लिए कुछ रूल्स होते हैं। सबसे पहले जो रूल है वो है कन्वर्ट ऑब्जेक्ट इनटू सब्जेक्ट। यानी जो आपको सेंटेंस में ऑब्जेक्ट दिया गया है उसको आपने कन्वर्ट करना है सब्जेक्ट में। दूसरा जो रूल है वो है यूज़ हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब कौन सा इस्तेमाल करना है? हेल्पिंग वर्ब आप इज़, एम या आर, इन तीनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। डिपेंड करेगा जो आपने ऑब्जेक्ट अभी सब्जेक्ट की जगह पे शिफ्ट किया है। अगर वो सिंगुलर है तो उसके साथ आपने इज़ लगाना है, और अगर प्लूरल है तो उसके साथ आर लगाना है, और अगर वो आई बन के आया है तो उसके साथ एम लगाना है। और उसके बाद जो तीसरा नंबर रूल है वो है यूज़ थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। याद रख लीजिए, पैसिव कोई भी हो उसके साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है। उसके बाद नेक्स्ट जो रूल है वो है ऐड द वर्ड बाय। उसके बाद आपने बाय लफ्ज़ का इजाफा करना है। और लास्ट में जो रूल होता है वो होता है कि कन्वर्ट सब्जेक्ट इनटू ऑब्जेक्ट। जो सब्जेक्ट दिया गया है उसको आपने ऑब्जेक्ट में तब्दील करना है, लेकिन वहाँ पे ये ख्याल करना है कि अगर वो आपका सब्जेक्ट आई है तो वो मी हो जाएगा, और अगर वो वी है तो अस हो जाएगा। इसी तरीके के साथ अगर वो यू है तो यू ही रहेगा, ही है तो हिम में कन्वर्ट होगा, शी है तो हर बन जाएगा, दे है तो देम बन जाएगा, इट है तो सेम रहेगा, और अगर कोई नेम है तो वो भी सेम रहेगा। तो ये 5 रूल आपको जहन में रख के इनका पैसिव करना है प्रेजेंट सिंपल टेंस के किसी भी सेंटेंस का जो कि आपको दिया गया है, तो उसको आपने ऐसे करना है। अब यहाँ पे देखें, कुछ एग्जाम्पल हमारे पास हैं। एक सेंटेंस दिया गया है, आई राइट अ लेटर। इसका हमने पैसिव करना है। तो पैसिव कैसे करेंगे? पहला रूल क्या था कि ऑब्जेक्ट को आपने सब्जेक्ट की जगह पे कन्वर्ट करना है। तो सब्जेक्ट की जगह पे ऑब्जेक्ट को लेके आएंगे। ऑब्जेक्ट है अ लेटर, लिखेंगे अ लेटर पहले आएगा। उसके बाद दूसरा रूल है यूज़ हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब इज़, एम, आर, तीनों में से देखेंगे यहाँ पे कौन सा सूट करता है। अ लेटर के साथ आप इज़ लगाएंगे क्योंकि अ लेटर सिंगुलर है, एक ख़त है। उसके बाद आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है, और वर्ब है राइट तो उसकी थर्ड फॉर्म होगी रिटन। और इसी तरीके के साथ आपने बाय ऐड करना है। फिर सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में लेके जाना है। सब्जेक्ट आई है तो वो बन जाएगा मी। तो ये आपका पैसिव बन चुका है, अ लेटर इज़ रिटन बाय मी। इसी तरीके के साथ इसका नेगेटिव सेंटेंस भी दिया गया, आई डू नॉट राइट अ लेटर। इसका भी पैसिव बिल्कुल इसी तरीके के साथ होगा। सिर्फ पैसिव में आपने ये जो डू या डज अगर आ जाए तो उसको ख़त्म कर देना है, क्योंकि इसमें हम हेल्पिंग वर्ब इज़, एम, आर लगाते हैं पैसिव में, तो डू डज ख़त्म हो जाएगा। बाकी नॉट अपनी जगह मौजूद रहेगा। तो ये आपका पैसिव बन जाएगा, लेटर इज़ नॉट रिटन बाय मी। बाकी वही रूल्स सेम रहेंगे।
ٹھیک ہے, ورب کی تھرڈ فارم لگے گی, بائی لگے گا, اور سبجیکٹ کو آبجیکٹ میں لے کے آئیں گے. اسی طریقے کے ساتھ انٹراگیٹو بھی ہے, ڈو آئی رائٹ اے لیٹر. تو اس میں چونکہ انٹراگیٹو ہے تو آپ نے پیسو میں بھی یہ خیال کرنا ہے کہ پیسو بھی انٹراگیٹو ہی ہو. تو ہیلپنگ ورب جو بھی بنے گا وہ آپ نے آگے لگانا ہے. ہیلپنگ ورب آپ دیکھیں گے کہ آبجیکٹ آپ کے پاس اے لیٹر ہے جو کہ آپ کو اب سبجیکٹ کی جگہ پہ لکھنا ہے, تو اس حساب سے آپ کو ہیلپنگ ورب ایزی لگانا ہے, تو وہ پہلے آپ کو لکھنا پڑے گا. باقی وہی رولز ہوں گے, از اے لیٹر, اس کے بعد آپ نے ورب کی تھرڈ فارم لگانی ہے, پھر بائی لگانا ہے, اور سبجیکٹ کو آبجیکٹ میں لے کے جانا ہے, اور کوسچن مارک لگا دینی ہے. تو یہ بن جائے گا از اے لیٹر ریٹن بائی می. اسی طریقے کے ساتھ ہے ڈو آئی ناٹ رائٹ اے لیٹر. اس کا بھی بالکل اسی طریقے کے ساتھ, صرف اس میں آپ نے ناٹ بھی شامل کرنا ہے. از اے لیٹر ناٹ ریٹن بائی می. ٹھیک ہے جی, تو یہ آپ کا پیسو بن گیا. اسی طریقے کے ساتھ کوئی بھی آپ کے پاس سینٹنس آ جائے تو بآسانی آپ اس کا پیسو کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں کچھ اور آپ کے اپنی لینگویج میں اردو میں کچھ ایگزامپل لکھ لیے گئے ہیں یہاں پہ, تاکہ آپ کو آسانی ہو سمجھنے میں. یہ ایک سینٹنس لکھا گیا ہے کہ خط لکھا جاتا ہے, دوسرا ہے خط نہیں لکھا جاتا, تیسرا ہے کیا خط لکھا جاتا ہے. اب اس میں دیکھیں کہ کیا ہے, خط لکھا جاتا ہے. اب بعض یہاں پہ اسٹوڈنٹ غلطی یہ کرتے ہیں کہ اس کو ایکٹیو کی طرح ٹرانسلیٹ کرتے ہیں, حالانکہ یہ ایکٹیو وائس نہیں ہے, یہ پیسو ہے. کیوں پیسو ہے؟ اس میں آپ دیکھیں کہ خط لکھنے والا موجود نہیں ہے, بعض سبجیکٹ غائب ہوتا ہے, ہڈن ہوتا ہے, صرف ورب اور آبجیکٹ ہوتا ہے جملے میں, تو وہ بعض پیسو ہی جملہ ہوتا ہے. خط لکھا جاتا ہے, اس سے یہ پتہ نہیں چل رہا کہ کون خط لکھتا ہے, تو اس کو آپ نے پیسو کی طرح ٹرانسلیٹ کرنا ہے. چونکہ اس میں سبجیکٹ نہیں ہے, آبجیکٹ اس میں خط ہے, اور لکھنا لکھا جاتا ہے, لکھنا یعنی رائٹ اس کا ورب ہے, اور یہ پریزنٹ سمپل کا ہی ایک سینٹنس ہے. تو پریزنٹ سمپل کے رولز کو فالو کر کے آپ نے اس کی ٹرانسلیشن کرنی ہے. صرف لاسٹ والے 2 رول اس میں ایڈ نہیں ہوں گے, جس میں آپ نے بائی اور سبجیکٹ کو آبجیکٹ میں کنورٹ کرتے ہیں, وہ 2 رول اس میں ایڈ نہیں ہوں گے. باقی سارے کے سارے وہی رولز اپلائی ہوں گے. تو پہلے آبجیکٹ کو آپ نے آگے لکھنا ہے, آبجیکٹ ہے خط, تو آپ نے لکھا اے لیٹر, اس کے بعد ہیلپنگ ورب لگانا ہے, اے لیٹر از, پھر ورب کی تھرڈ فارم, ورب رائٹ ہے تو اس کی تھرڈ فارم ہے ریٹن. اب یہاں پہ یہ ختم ہو جائے گا, اس میں بائی نہیں لگانا کیونکہ اس میں آگے سبجیکٹ موجود ہی نہیں ہے, تو یہ یہاں پہ اینڈ ہو جائے گا, اے لیٹر از ریٹن. اسی طریقے کے ساتھ نگیٹو ہے, خط نہیں لکھا جاتا, تو وہ بن جائے گا اے لیٹر از ناٹ ریٹن. اور اسی طریقے کے ساتھ انٹراگیٹو ہے تو اس کا یہ بن جائے گا از اے لیٹر ریٹن, آخر میں کوسچن مارک. اب یہاں پہ آپ کے لیے ایک ایکسرسائز دی گئی ہے جو کہ آپ نے سالو کر کے ہمیں کمنٹ میں سینڈ کرنی ہے, اور ہم آپ کو چیک کر کے بتائیں گے کہ آپ کے کون سے صحیح ہیں کون سے غلط ہیں. 3 آپ کو سینٹنس دیے گئے ہیں, ان کے پیسو کرنے ہیں. علی بائز اے نیو بک, ڈز شی اسپیک ٹروتھ, ڈو یو ناٹ اٹینڈ دا میٹنگ, ان کے پیسو کرنے ہیں. اور اسی طریقے کے ساتھ 3 آپ کو نیٹو لینگویج اردو میں سینٹنس دیے گئے ہیں, ان کی ٹرانسلیشن کرنی ہے. کیا درخت کاٹے جاتے ہیں, سبق پڑھا جاتا ہے, سارے سیب نہیں کھائے جاتے. جی اسٹوڈنٹس, امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا. انشاءاللہ ایک جلدی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس کے ساتھ ہی اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سبسکرائب کر لیں, اور کمنٹ میں یہ آپ ایکسرسائز سالو کر کے